अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ज़िया बलोच। सबसे पहले मेरी दुआ है कि आप दुनिया भर में जहां कहीं भी हों खैरियत की बेहतरीन हालत में हों। सामीन, आउटलाइंस में आज के व्लॉग की बता दूं। एक तो पाकिस्तान दिवालिया हो चुका, अब इंतजार किया जा रहा है कि उसका ऐलान कब किया जाता है, बल्कि अब मुतालबा किया जा रहा है कि पाकिस्तान को अपने डिफॉल्टर का बाकायदा डिक्लेयर कर देना चाहिए। ये क्या मामला है, इस पर बात करेंगे। पेट्रोलियम बददियानती का भी जिक्र होगा जो हुकूमत पाकिस्तानी अवाम के साथ कर रही है, और साथ ही नून लीग ने तमाम का तमाम जो मलबा था, अपना गंद था, इस्टेब्लिशमेंट पर डालना शुरू कर दिया है और अपनी सफाइयां या अपने आप को इस सूरत हाल से निकालने की कोशिशें शुरू कर दी हैं। ये क्या मामलात हैं, इस पर बात करेंगे। अलीमा खान ने चित्राल में जाकर ललकारा है, और अलीमा खान की ललकार और दूसरी तरफ इमरान खान का इनकार भी आज के व्लॉग का बाकायदा मौजू है। इसके अलावा अगर वक्त मिला तो इंटरनेशनल सूरत हाल और ख़ास तौर पर अहमदी नजात के हवाले से जो न्यूयॉर्क टाइम्स ने एक स्टोरी शाये की है, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले पाकिस्तान की मुईशत पर चलते हैं। इस हवाले से डॉक्टर फर्रुख सलीम कहते हैं पाकिस्तान का मुआशी ढांचा रिवर्स रॉबिन हुड है। मतलब रॉबिन हुड ये था कि रॉबिन हुड अमीरों से पैसा लूटता था और गरीबों में बांटता था। पाकिस्तान में गरीबों की जेब से पैसा निकालकर शुगर मिल मालकान या फिर आईपीपी मालकान की जेबों में डाला जाता है। बिजली का गर्दिशी कर्जा 2.5 से 3 अरब रुपए था। गैस के सेक्टर में गर्दिशी कर्जे का नामो निशान तक नहीं था, लेकिन अब 3000 अरब रुपए सिर्फ गैस सेक्टर का गर्दिशी कर्जा है। हुकूमत के इस्लाहाती इकदामात जीरो है। अवाम की जेब से पैसे निकालने वाले मुआशी ढांचे में कोई तब्दीली नजर नहीं आ रही। लेकिन दूसरी तरफ माहिर मुआशियात कहते हैं कि पाकिस्तान को डिक्लेयर कर देना चाहिए कि पाकिस्तान दिवालिया हो चुका है। इसी में पाकिस्तान की बका, इसी में पाकिस्तान की बचत है। पाकिस्तान पर कुछ सैंक्शन लगेंगी और खास तौर पर हमारी जो अशराफिया है उनकी बदमाशियां कम होंगी, उनकी शाखर्चियां कम होंगी और पाकिस्तान शायद स्टेबल हो सके। श्रीलंका ने अपने आप को डिक्लेयर किया कि वो दिवालिया हो गया और फिर 1.5-2 साल में वो बेहतर हो गए। क्यों कि वो उनके जनाब जो अयाशियां की जा रही थी, अल्लल्ले तल्लल्ले थे, वो फिर खत्म कर दिए गए। ये क्या कह रहे हैं, जरा सुने। If I were to advise, I would say कि आप अब अपना डिफॉल्ट डिक्लेयर करें, क्योंकि डिफॉल्ट की जो नेसेसरी कंडीशंस हैं वो तमाम पूरी हो चुकी हैं पाकिस्तान की। देखें 50% से इंडिकेट होना, अगर आपका कर्जा जो है वो आपका जीडीपी से 50% के करीब से ऊपर चला जाए तो डिफॉल्ट की कंडीशन आपके ऊपर लागू हो जाती है। इस वक्त हमारा कर्जा है 70%। तो वो डिफॉल्ट डिक्लेयर करें, उसके बाद फिर जो कुछ हो वो भुगते और अपनी अयाशियां और अपने जो ये सारा रहन सहन का तरीका है उसको आपने रीसेट करना है। पाकिस्तान के आम आवाम की सूरत हाल यह है कि आटा महंगा हो गया है, रोटी मिलना बहुत मुश्किल है। नान रोटी एसोसिएशन का कहना है कि लाहौर में रोटी 20 से 25 रुपए और नान 30 रुपए में फरोख्त होने लगा है। आटे की कीमत में मुसलसल इजाफे के बायस तंदूर मालकान शदीद माली मुश्किलात का शिकार हैं और उनका कहना है कि अब वो सरकारी निर्ख पर रोटी फरोख्त नहीं कर सकते। ये मुमकिन ही नहीं है, बल्कि सूरत हाल यह है कि किसानों ने 3000 रुपए गंदम फरोख्त की और अब आटा 6000 रुपए मन जनाब मिल रहा है। मतलब डबल करके फिर वापस गरीबों को बेचा जा रहा है। सहाफी मोहम्मद उमेर पाकिस्तान में जो पेट्रोलियम की बददियानती है उसकी तरफ वो इशारा करते हैं। वो कहते हैं पाकिस्तान अपनी पेट्रोलियम मसनूआत का बेशतर हिस्सा सऊदी अरब और यूएई से खरीदता है। सऊदी अरब ने एशियाई ममालिक के तेल की कीमतों को $11 फी बैरल तक कम किया है। मतलब $80 है तो अब वो $69 में पाकिस्तान को ये दे रहा है जनाब पेट्रोलियम। $11 फी बैरल, ये बहुत बड़ी कमी है, बहुत बड़ा तोहफा है। लेकिन हमारी हुकूमत जंग के नाम पर कीमतें बढ़ा रही है। सऊदी हुकूमत का ऐलान करदा रिलीफ अवाम तक क्यों नहीं पहुंचाया जा रहा? गुज़श्ता 26 सालों में तेल की कीमतों में ऐलान करदा ये सबसे बड़ी कमी है, लेकिन पाकिस्तान के अवाम को इसका रिलीफ नहीं दिया जा रहा। मौलाना फजल रहमान के बयान की गूंज है। जावेद हाशमी कहते हैं मौलाना फजल रहमान की सियासत और जेयूआई से अगरचे मेरा कोई ताल्लुक नहीं, मगर जो बात उन्होंने की है बात तो सच है, मगर बात है रुसवाई की। फौज के जवानों को मैं शहीद समझता हूं, लेकिन तालिबान क्या इसी फौज ने नहीं बनाए? तहरीक लब्बैक जिनको ये आज दहशतगर्द कहते हैं, किसने बनाई? क्या एक फौजी फैजाबाद में सरेआम पैसे नहीं बांट रहा था? क्या यही फौज अमेरिका के लिए जंगें नहीं लड़ती रही? जर्नैलों ने इन सिपाहियों का इस्तेमाल
प्रेशर इलेक्शंस में धांधली और चलती हुकूमतों का तख्ता उलटने के लिए किया। इस फौज को फौज रहने दे, किराए की फौज ना बनाए। और खास तौर पर जब अपनों को आप मारते हैं, एक फौजी अपने लोगों को जब जाकर मारता है तो आप किसे शहीद कहेंगे, किसे कत्ल कहेंगे, किसे मकतूल कहेंगे? उमर इनाम कहते हैं नून लीग या पीपल्स पार्टी के अव्वल दर्जे के किसी लीडर ने मौलाना फजल रहमान को जवाब देने की हिम्मत नहीं की। जवाब देने के लिए ओन चौधरी, फयाज चौहान जैसे सड़क छाप अफराद को मैदान में उतारा गया है। और अब ज्यादा सामने आए तो जनाब एहसन इकबाल और ख्वाजा आसिफ है। इस वक्त भी मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा खामोश हैं, इस वक्त भी मियां नवाज शरीफ खामोश हैं, इवन इस वक्त तक भी शहबाज शरीफ भी खामोश हैं। क्यों? उनका साबका जो बयानी है वो उन्हें खाया जा रहा है। ख्वाजा आसिफ ने जनाब पिछले दिनों कहा जनाब कि ये गलत है, आप उनके साथ एहसान फरोशी कर रहे हैं और फौज के साथ ज्यादती कर रहे हैं। सोशल मीडिया ने जनाब उनकी साबका तकरीरें ऐसे खोल कर दिखा दी जिन पे उनको कह रहे हैं कि आप फलां जंग हारे, आप फलां जंग हारे, आप तो पाकिस्तानी कौम की जो गोश्त है और हड्डियां तक नोच कर खा गए, आपको इतना बजट दिया। नवाज शरीफ की जनाब बयानात सामने आ गए कि हमने आपको जनाब ये बंदूकें दी, आपको जहाज दिए, हेलीकॉप्टर दिए और आप अपने लोगों पर बमबारी कर रहे हैं। मतलब इस किस्म की सूरत हाल। अब ख्वाजा आसिफ अपने पुराने बयानों से जान छुड़ाने की कोशिश कर रहे हैं। वो कहते हैं मुझे आज से 20 साल कबल की तकरीर याद दिलाई जा रही है। वो तकरीर जिस माहौल में हुई और उसका जो पस मंजर था वो नुक्ता चीनियों को शायद याद नहीं, क्योंकि वो MMA की सूरत में एक आमिर के हलीफ और कासा लेस थे। आमिर का दौर था जिसने अपना ओहदा बचाने के लिए आइन मंसूख किया, आईनी हुकूमत का तख्ता उल्टा, खुद साख्ता हुक्मरान बना, वतन अजीज को एक ऐसी जंग में अमेरिका का हलीफ बनाया जिसके नतायज हम आज भी दहशतगर्दी की सूरत में भुगत रहे हैं। मेरी तकरीर याद दिलाने वाले याद रखें वतन की आज़ादी की जंग में जमीयत उलमाए हिंद कहां और किसके साथ खड़ी थी। ख्वाजा आसिफ साहब आज देखें, क्या आज आमिर का दौर नहीं है? क्या आज आमिर ने ओहदा बचाने के लिए आइन का बेड़ा गर्क नहीं किया? आज क्या एक आईनी हुकूमत का तख्ता आपके जरिए नहीं उल्टा गया? और फिर आप बात करते हैं, आप देखें कि आप वो शख्स थे जिसने एक फौजी आमिर से जाकर बाकायदा हल्फ लिया था। परवेज मुशर्रफ ने जब वज़रा से हल्फ लिया तो आप एक लाइन में तीसरे नंबर पर खड़े हुए थे। ताहिर नईम मलिक कहते हैं बस ख्वाजा साहब ये कहना चाहते हैं कि माहौल बदलने से ख्यालात बदल जाते हैं, यानी आज अपोजिशन रहनुमा कल इक़्तिदार में आए तो उनका भी नुक्ता नजर तब्दील हो जाएगा। किस्मत खान कहते हैं, वो कहते हैं जनरल मुशर्रफ डिक्टेटर था, मगर यह भी याद रखें कि उसके साथ डील के नतीजे में ही शरीफ खानदान ने बिरून मुल्क शाही महलात में रहकर जिला वतनी गुजारी थी। फिर उसी डिक्टेटर मुशर्रफ से नून लीग और पीपल्स पार्टी ने लाइन में लगकर वजारतों के हलफ भी लिए थे। आप भी उनमें शामिल थे जिन्होंने 2008 में मुशर्रफ से वजारत का हलफ लिया था। आप डिक्टेटर से वजारत का हलफ दोहराने की बजाय अपने फौज के खिलाफ वही मशहूर तकरीर ही उनके सामने दोहरा देते जो असेंबली में खड़काई थी। लेकिन एक बात याद रखिएगा, आप सारी तकरीरें उठाकर वहां आमिर के खिलाफ कोई बात नहीं की गई, सारा नजला फौज पर गिराया गया। लेकिन इस वक्त भी इमरान खान हो, उनकी बहनें हो, PTI हो, JUI हो, वो आमिर के खिलाफ बात कर रहे हैं, फौज के खिलाफ बात नहीं कर रहे। फौज को इस वक्त भी वो एहतराम देते हैं, लेकिन आमिर के खिलाफ आप नहीं बोलते, आप फौज के खिलाफ बोलते रहे थे। सलमान अकरम राजा कहते हैं पाकिस्तान को आईन और कानून के तहत चलना है। इस हवाले से कायदे आजम के इरशादात हमारे मशले रहा है। उन्होंने बार अपने खिताबात में कहा कि आप जो बाबर्दी अफसरान हैं, आप सिविलियन हुकूमत के मातहत हैं। सब जानते हैं मुदाखलत होती है। असगर हम केस में उस वक्त के DGI और आर्मी चीफ ने एतराफ किया था कि मुस्बित नताइज हासिल करने के लिए इंतखाबात में दखल अंदाजी की थी। अब दखल अंदाजी क्या, अब तो टोटली उसको मैनिपुलेट किया जाता है और नताइज अपनी मर्जी के हासिल किए जाते हैं। थोड़ा सा जनाब अदलिया की तरफ, इरशाद भट्टी कहते हैं अगर नस्ला टावर और मुनार रेस्टोरेंट गिराने के फैसले गलत थे तो गलत फैसले करने वाले जजों को क्यों सजा नहीं दी गई? कम से कम इतनी सजा ही दे दें कि उनकी पेंशन, मराहत और दीगर सहूलतें खत्म कर दी जाएं। जिस दिन गलत फैसले करने वाले जजों को सजा मिलना शुरू हो गई उस दिन गलत फैसलों में कमी आना शुरू हो जाएगी। लेकिन एक बात याद रखें, जब हुक्मरान और डिक्टेटर खासतौर पर वो अपनी मर्जी के खुद फैसले लें, वो कब चाहेंगे कि इन जजों को सजा हो? फवाद चौधरी कहते हैं वो वक्त भी आएगा जब फाइज ईसा का तहरीक इंसाफ का निशान वापस लेने का फैसला भी यही अदालतें काल अदम करेंगी। शायद और भी कई फैसले होंगे और उस वक्त इस वक्त जो अदलिया में बदबूदार फैसले मौजूद हैं इनको उठाकर शायद बाहर फेंक दिया जाएगा।
لیکن اس وقت آئین کا بیڑا غرق کرنا، حلیہ تبدیل کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ 28ویں آئینی ترمیم کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ رہنما تحریک انصاف رانا عاطف کہتے ہیں مجھے شک ہے کہ یہ کوئی ایسی ترمیم نہ لے آئیں کہ آپ صرف ایک پارٹی کو ووٹ دے سکتے ہیں اور وہ نون لیگ ہے، باقی آپ کسی پارٹی کو ووٹ نہیں ڈال سکتے، ایسا بھی کچھ ہو سکتا ہے۔ تھوڑا سا رضا ڈار کیس کی طرف آئیں جناب۔ اب ایک تو اس پر پابندی کہ اس کو جناب میڈیا پر آپ نہیں لا سکتے، لیکن جو اندر کی باتیں آ رہی ہیں وہ انتہائی افسوسناک ہیں۔ خبر ہے کہ رضا ڈیر کیس میں گرفتار ملزم ساجد کی بیوی اور بھائی منظر عام پر آ گئے۔ ساجد کے خلاف کوئی شواہد نہیں، ملزم کے بھائی کا دعویٰ، اور ان کی بیوی کا الزام ہے کہ میرا شوہر سویپر ہے۔ پتہ نہیں کون کون سے الزام لگا دیے، امیروں کو بچانے کے لیے غریبوں کو پھنسا رہے ہیں، مطلب بے گناہ لوگوں کو انوالو کریں گے، اور پھر جب ان کو رہا اور بری کیا جائے گا تو ساتھ رضا ڈار بھی بری کر دیے جائیں گے۔ دوسری طرف جناب عابد شیر علی نے کہا ہے کہ ہم نے عمران خان پر کیسز نہیں بنائے، بیٹیوں والا ہوں، عدت کیس پر کچھ نہیں کہوں گا، حالانکہ ساری غلاظتیں آپ کی ہیں، سارا گند بچالا ہوا آپ کا ہے، لیکن اب آپ نے اپنے آپ کو ڈسٹنس کرنا شروع کر دیا ہے۔ شاہد میتلا کہتے ہیں نون لیگ نے عمران خان کے خلاف کیسز کا ملبہ اسٹیبلشمنٹ پر ڈالنا شروع کر دیا اور اب وہ پتلی گلی سے یہاں سے نکلنا چاہتے ہیں۔ جی خبر ہے کہ ماجد سکتی قتل کے JUIF کے رہنما فرخ کھوکھر کو عمر قید کی سزا، کمرہ عدالت سے گرفتار۔ فرخ کھوکھر کو کمرہ عدالت سے گرفتار کر کے ہتھکڑیاں لگا دی گئیں۔ فرخ کھوکھر راولپنڈی کی معروف شخصیت تاجی کھوکھر کے صاحبزادے ہیں۔ جی فرخ کھوکھر پر بہت سارے الزامات، قتل و غارت، بتہ اور پتہ نہیں کیا کیا، اور پھر یہ JUIF میں شامل ہو گئے۔ جب JUIF میں شامل ہوئے تو مولانا فضل الرحمان نے کہا تھا کہ دیکھیں یہ ہماری عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ والا کردار جو ہے یہ تاجی کھوکھر ادا کریں گے، مطلب یہ جناب جرائم میں بھی آگے تھے، اور جب یہ ان کی اصلاح ہوگی تو پھر بھی آگے ہوں گے۔ لیکن اب یہ شاید اس کو انٹرلیٹ کیا جا رہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے چونکہ ایک فوج کے خلاف بات کی ہے تو اس کا پہلا جو انعام دیا جا رہا ہے وہ ماجد سکتی قتل کیس میں فرخ کھوکھر کی گرفتاری ہے۔ دوسری طرف وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی بالکل ہی سو گئے ہیں۔ صدیق جان کہتے ہیں ڈاٹ سے ڈاٹ ملائیں تو واضح طور پر نظر آ رہا ہے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا فروری کے بعد اب تک انگیجڈ ہیں، اور وزیر اعلیٰ اس انگیجمنٹ کرنے والوں پر اعتبار کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، جن کی مہارت ہی 75 سالوں سے لوگوں کو بے وقوف بنانے کی ہے، جن کی مہارت ہی یہی ہے کہ لوگوں کو ٹرک کی بتی کے پیچھے کیسے لگانا ہے، دھوکہ کیسے دینا ہے، لالی پاپ کیسے دینا ہے۔ سہیل آفریدی کی مزاحمت اب غیر اعلانیہ طور پر چھٹی پر چلی گئی ہے۔ نورین خان کہتی ہے ہم کوئی عہدہ نہیں لے رہے، عمران خان کی رہائی کے لیے تحریک میں حصہ لینا موروثیت نہیں، جو گھروں میں بیٹھے ہیں وہ کہتے ہیں ہم بھی نکلیں اور کوئی بھی نہ نکلے، مطلب وہ بھی نہ آئے اور ان کی بہنیں بھی نہ نکلیں، ایسا نہیں ہوگا۔ انہوں نے مزید کہا نون لیگ کی کوئی حیثیت نہیں، یہ بات کریں جتھے لے کر نون لیگ لے کر آتی تھی، یہاں جب سے PTI آئی ہے ایک گملہ تک نہیں ٹوٹا۔ اگر نون لیگ پہلے آتی تو یہاں پولیس والے نالوں میں پڑے ہوتے، وہ کہتے ہیں ہم نے اڈیالہ جیل کے باہر کسی ایک گملہ بھی نہیں ٹوٹنے دیا، لیکن اگر یہاں پر نون لیگ ہوتی تو پتہ نہیں کیا کیا ہو جاتا۔ دوسری طرف محترمہ علیمہ خان صاحبہ اس وقت خیبر پختونخوا میں چترال میں وہ چھوٹے موٹے اجتماعات سے خطاب کر رہی ہیں اور کھل کر خطاب کر رہی ہیں۔ گزشتہ روز ایک عوامی اجتماع سے انہوں نے خطاب میں کیا کہا، ذرا سنیں۔ میں نے کہا تھا یہ عاصم منیر مجھے جیل میں مار دے گا، اور آج ہم عاصم منیر جو ایک سرکاری ملازم ہے اس کا نام لینے سے ڈرتے ہیں کیونکہ اس کے ہاتھ میں بندوق ہے۔ ہم نہیں ڈرتے، زیادہ سے زیادہ ہمیں مار دے گا، ہم شہید ہو جائیں گے، ہم شہید ہو جائیں گے، ہم بہنیں بھی، ہم نہیں ڈرتے، ہم ڈرپوک ظالم لوگوں سے ہم نہیں ڈرتے، ہم بہنیں نہیں ڈرتی۔ اگر ہمارا بھائی 3 سال جو اپنے ملک کے لیے اپنی جان دینے کو تیار ہے، جی اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ عمران خان کی ذہنی حالت کیسی، عمران خان جیل میں بیٹھا ہے کس سوچ کے ساتھ؟ اس سوچ کا جو اظہار کیا ہے وہ سینیٹر علامہ راجہ ناصر عباس نے کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ پہلی مرتبہ انہوں نے آ کر کھل کر یہ بتایا، وہ کہتے ہیں جب جناب علی امین گنڈا پور وزیر اعلیٰ تھے تو اس وقت ہم سب مل کر وہاں گئے تھے، ان میں بڑے بڑے لوگ مطلب موجود تھے، اور ہم نے ان کو آفر کی کہ حکومت کہہ رہی ہے کہ آپ بنی گالا شفٹ ہو جائیں، آپ کو وہاں نظر بند کر دیا جاتا ہے، لیکن عمران خان نے ہماری بات سننے سے پہلے ہی انکار کر دیا تھا۔ اس حوالے سے سینیٹر علامہ راجہ ناصر عباس کیا کہتے ہیں، ذرا سنیں۔ میں آپ کو بتاؤں عمران خان صاحب کے پاس جو
پلان لے کے گئے تھے، ہاں میں ساتھ تھا اس میں. ٹھیک ہے. عمران خان صاحب نے اس سے پہلے کہ یہ لوگ 5-6 لوگ تھے، ہم سلمان اکمل راجہ صاحب تھے، علی امین گنڈاپور صاحب تھے، صاحبزادہ حامد رضا میرا بھائی جی جو بے گناہ جیل میں ہے، جس کے ساتھ ظلم ہوا ہے، جی پہلے سنت کی طاقتور آواز تھا، اس کو انہوں نے جیل میں ڈال دیا ہے اور اس کو کنوکٹ کیا ہے، اس کو نائل کیا ہے. اتنا خوبصورت آدمی، بہترین آدمی، وطن سے محبت کرنے والا، جی. سچا پاکستانی، دہشت گردی کا مخالف وہ تھے، اور بھی دوست تھے. تو خان صاحب نے بیٹھتے کہا، میں نے پہلے میری بات سنو، میں نے بنی گالا نہیں جانا ہے، اچھا میں نے کوئی کمپرومائز نہیں کرنا ہے. میرے ساتھ والے لوگ جو ایک جملہ لکھ کے دیتے باہر آ جاتے، وہ جیل میں رہے اور میں جناب والا ڈیل کر کے جا کے ادھر بیٹھ جاؤں، میں نہیں جاؤں گا. اور یہ جیل میرے لیے اللہ کی نعمت ہے. اس نے کہا میں پہلے وقت نہیں ہوتا تھا، قرآن پڑھتا ہوں تو پہلے ایک ترجمہ، ابھی میرے پاس کئی ترجمے یا تفسیریں مجھے اب صحیح یاد نہیں ہے، 4-5 کی انہوں نے بات کی تھی. دعا کرتا ہوں، پہلے نماز جلدی جلدی پڑھتا تھا، اب اطمینان سے نماز پڑھتا ہوں، کتابیں پڑھتا ہوں. یہ جیل میرے لیے اللہ کی نعمت ہے. جی وہ پاور پالیٹکس نہیں کر رہا. اگر مجھے ٹائم دیں، اگر یہ آپ نشر کر سکیں، فتح اور شکست کسے کہتے ہیں؟ جی مسلم لیگ نون کے انتہائی قریبی حفیظ اللہ نیازی کہتے ہیں پاکستانی عوام کی کثیر تعداد عمران خان کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. کوئی بندہ آنکھیں بند کر کے نہ دیکھے تو نہ دیکھے، لیکن حقیقت یہی ہے. اگر پاکستان میں کوئی سیاسی طور پر مضبوط بندہ ہے تو وہ عمران خان ہے. پچھلے 3 سالوں میں میرے کان ترس گئے کہ کوئی نواز شریف کا نام بھی لے. میں تھک گیا ہوں یہ کہہ کر کہ عمران خان یہ ہے، عمران خان وہ ہے، عمران خان میں یہ اچھائی یہ برائی ہے. کیونکہ اس وقت بحران یہ ہے کہ عمران خان کے علاوہ کوئی اور ہے ہی نہیں، اور اس وقت قوم عمران خان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے. تھوڑا سا ملکی صورتحال، پاکستان میں سائبر سیکیورٹی پر سنگین سوالات کھڑے ہو گئے. ڈیجیٹل فراڈ میں پاکستان دنیا کا غیر محفوظ ترین ملک قرار دیا گیا ہے. جی آپ یہ جو موبائل فون استعمال کرتے ہیں اس پر ڈیجیٹل بینکنگ بھی ہوتی ہے اور دیگر بھی ہوتی ہے، تو آپ پوری دنیا میں سب سے زیادہ غیر محفوظ آپ ہیں. گلوبل فراڈ انڈیکس 2025 میں پاکستان کا 112 ممالک میں مسلسل دوسرے سال آخری نمبر آیا ہے. آن لائن فراڈ کی شرح دیگر ممالک کے مقابلے میں سب سے زیادہ ریکارڈ کی گئی ہے. ایک اور دلچسپ سی آپ کو خبر دے دوں، ہنگری کے وزیر اعظم نے پیٹر میگیار ہیں اور وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف صاحب نے ان کو عام تحفے میں دیے. ان کے جواب میں انہوں نے ایک ویڈیو ریکارڈ کرائی ہے. وہ کہتے ہیں ہر کوئی تحفے میں ریوالور نہیں دیتا. ایک تاریخی دن کے اختتام پر میرے دفتر میں ایک خوشگوار حیرت میرا انتظار کر رہی تھی. ہمیں پاکستان کے وزیر اعظم کی جانب سے تحفے کے طور پر 90 عام موصول ہوئے. صرف 1 گھنٹے کے اندر ان میں سے چند ہی باقی بچے تھے، مطلب باقی سارے ہم کھا گئے تھے. اس پر وہ شکریہ بھی ادا کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ یہ ریوالور سے کم از کم بہتر تحفہ ہے. دوسری طرف جناب ٹرمپ نے اعلان کیا تھا کہ انہوں نے ایران کی ناکہ بندی شروع کر دی اور پھر کہا تھا کہ یہاں سے گزرنے والے ہر ٹینکر سے وہ 20% ٹیکس وصول کریں گے. لیکن اب صرف تقریباً 18 گھنٹے بعد ہی وہ اس سے یو ٹرن لیا اور اب وہ کہتے ہیں نہیں، اس پر ہم ٹیکس وصول نہیں کریں گے. کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ مجھے جناب فلاں UAE کے صدر نے، سعودی عرب کے رہنما نے، فلاں نے جناب مجھے فون کی اور کہا کہ ہم انویسٹ کریں گے امریکہ میں، آپ یہ ٹیکس وصول نہ کریں، اور مجھے جناب یہ ٹیکس لینا پسند بھی نہیں ہے. مطلب انہوں نے یو ٹرن لے لیا. لیکن لڑائی جاری ہے. ایران کھل کر آ گیا. اس نے کہا جی کہ میں دشمن کو تو پھر بھی معاف کر دوں لیکن غداروں کو معاف نہیں کروں گا، اور وہ لوگ جو امریکہ کا ساتھ دیں گے اور میرے خلاف کام کریں گے وہ غدار ہوں گے. ایرانی فوج کے خطے کے ممالک کو پیغام دیا گیا. ایرانی فوج کے ترجمان کا کہنا ہے کہ امریکہ کے ساتھ کسی بھی قسم کا تعاون ایران کی خود مختاری کے خلاف جنگی اقدام تصور کیا جائے گا. اگر کشیدگی میں اضافہ ہوا تو یہ خطے کے دیگر ممالک تک پھیل جائے گی اور اس کی مکمل ذمہ داری امریکہ اور اتحادیوں پر عائد ہوگی. اور ایران کی کامیابی کی ایک بنیادی وجہ بھی یہی ہے کہ وہ دشمن کو معاف کر دیتے ہیں لیکن غدار کو، چاہے وہ ان کے اپنے ملک کا ہو، ان کو معاف نہیں کرتے. جی ایران کے حوالے سے نیو یارک ٹائم نے ایک سٹوری شائع کی اور اس میں کہا کہ جو احمدی نژاد سابق صدر ہیں ایران کے، وہ جناب موساد کے ساتھ اور امریکہ کے ساتھ ڈیل کر چکے، اور یہ جو حملہ کیا گیا تھا اس میں ایرانی صدر احمدی نژاد کو ہی دوبارہ ایران کا صدر بنانا مقصود تھا. اس حوالے سے سید محمد برانڈی کہتے ہیں پروپیگنڈا اب واقعی شرمناک حد تک پہنچ چکا ہے. اگر احمدی نژاد ایک ایسٹ تھے، اثاثہ تھے، تو پھر وہ انہیں بے نقاب کیوں کرتے؟ انہوں نے خود ہی بے نقاب کیوں کیا؟ وہ کہتے ہیں دراصل
तमाम मुमकिन असासों और जासूसों को ये पैगाम दे रहे हैं कि होशियार रहें, क्योंकि उनके मगरबी हैंडलर्स खुद भी उन्हें बेनकाब कर सकते हैं। इस हवाले से, मोहतात होने के हवाले से वो कह रहे हैं कि या तो उनकी बात माने, वरना ब्लैकमेल के तौर पर भी वो बेनकाब कर सकते हैं। सामीन, ये मेरी अब तक की गुजारिशात थी। मुझे अपने इस चैनल को अपनी मोहब्बतों और दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं छोटे से वक्फे के बाद।